बुजुर्ग माता पिता ने अपनी इकलौती बेटी की शादी कर दी। फिर क्या हुआ? इमोशनल कहानी, मौलाना सोहराब कोलकाता का बयान। एक नौजवान शादी किया, सऊदी में रहता था। सऊदी से आया, शादी कर लिया, बाप का इकलौता बेटा। और शादी के बाद 1 महीना के बाद ये लड़का अपनी माँ से कहने लगा कि अम्मा अब हम जाएंगे, मेरा वीजा आ रहा है। तो माँ कहने लगी बेटा तू चला जा, बहू तो मेरे साथ है। बोला कि नहीं, बहू नहीं रहेगी, हम वहां अकेले रहेंगे, बहू को भी लेके जाएंगे। तो माँ कहने लगी बेटा बहू के तेल लाके चलो जो है, तो हम बुढ़ा बुढ़िया देखभाल क्या करते। बोलो बात सही कि गलत है? जल्दी बोलो भाई, अरे बोलो भाई। लेकिन बेटा बोला कि नहीं अम्मा, आप लोगों को जैसे रहना है रहिए, हम बीवी को छोड़ के सऊदी नहीं जाएंगे, हम लेके जाएंगे। बीवी भी बोली लड़का से कि ते तोड़ बिना हमें न रहे वो तेजवा हम मुझो। बोले हाँ फुत की तुरो लग जूगी। बीवी को लिया चला गया। है जानते हो, जाने के बाद 14 साल का अरसा गुजर गया। कितने साल गुजर गए? जल्दी बोलिए, अरे जल्दी बोलो, कितने साल गुजर गए? 14 साल गुजर गए। मौलाना सलमान मंसूरपुरी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब में इस वाक़े को लिखा है। ये किस्सा नहीं सुना रहे, ये हकीकत सुना रहा हूं मैं। वो नौजवान 14 साल सऊदी में रहा, 12 हज किया 14 साल में। कितने हज किया? 12 हज किया। 12वां हज में वो बैठा खाने काबा के पास में ज़ारो कतार रो रहा था। एक अल्लाह वाले उसको देखते रहे, नौजवान को, काहे ऐसा रो रहा है, कौन सा गुनाह किया है? तो वो अल्लाह वाले पीछे से आए, हाथ को रखा है। बाबू, वो नौजवान पलट कर देखा नूरानी चेहरा है। बाबू ऐसा काहे रो रहे हो, कौन सा गुनाह किए हो? ये तो खाने काबा है, लोग यहां जो मांगता है उसकी अल्लाह झोली भरता है। क्या मांग रहे हो, कौन गुनाह किए हो? तो नौजवान कहने लगा कि हजरत ये मेरा 12वां हज है। जब भी मैं हज करने आता हूं ऐसा लगता है दिल पर किसी ने ताला लगा दिया। तो अल्लाह वाले समझ गए। उन्होंने कहा कि लगता है तुमने किसी का दिल दुखाया है, तुमने किसी का दिल दुखाया है। वल्लाह वाले कहने लगे अरे तेरी माँ है, बाप है? ये नौजवान और रोने लगा। बोला कि हजरत मैं क्या बताऊं, मेरी माँ तो थी, मेरा बाप तो था, लेकिन 14 साल हो गए, मुझे पता नहीं मेरी माँ जिंदा है कि नहीं, मेरा बाप जिंदा है कि नहीं। तो अल्लाह वाले ने कहा फिर तू ये खाने काबा में बैठकर क्या कर रहा है? अरे उठ दौड़ भाग घर जो, अगर बाप जिंदा है माफी मांग ले, माँ जिंदा है माफी मांग ले, अल्लाह तेरे दिल के ताले को खोल देगा। ये नौजवान आनन फानन में टिकट बनाया, दिल्ली उतरा और दिल्ली से ट्रेन पकड़ा। ओहो, कटिहार उतरा और वहां से अपना गांव जब आया, देखा 14 साल में पहले फूस के घर थे, अब पुख्ता घर हो गए हैं। अपना घर कहाँ पता नहीं। ये नौजवान 14 साल में सोचा कि मेरा घर किस जगह है। ओहो, एक बूढ़े मियाँ बस्ती के बाहर घास काट रहे थे। ये नौजवान रुककर कहा कि ओ चचा, अपना बाप का नाम लिया कि ए चचा ये अब्दुल्ला साहब घर कौन था जी? तो बूढ़े मियाँ नीचे से ऊपर तक देखा, बोला कि अब्दुल्ला मियाँ वो बेचारे तब इस दुनिया में नहीं रहे, उनका तो इंतकाल हो गया, 3 साल हो गया। ये की बेटा था, बड़ी मोहब्बतों से बेटे को परवरिश किया था, पाला था, पोसा था, लेकिन वो बेटा धोखा देकर चला गया, भाग गया। बेटे के गम में बाप मर गया। ये नौजवान रोने लगा तो बूढ़े मियाँ बोले कि उससे तुमको क्या रिश्ता था? कहा कि वो बेटा बदनसीब बेटा जो बाप को छोड़कर भागा था, वही बदनसीब बेटा मैं हूं। फिर वो नौजवान पूछने लगा कि चचा उनकी बीवी का क्या हुआ? मेरी माँ का। बोली बेचारी बेवा हो गई तो कोई सहारा नहीं, दूसरे के घर में काम करती थी, जिसको होता था खिला देती थी। अब तो पता चला कि उसके जिस्म में फालिज मार दिया, लकवा मार दिया, बिस्तर से हिल नहीं पाती है।
بیٹے کے غم میں اتنا روئی کہ آنکھ کی روشنی ختم ہو گئی، اندھی ہو گئی ہے۔ محلے کی کوئی عورت کو ترس آتا، جاتی ہے نہلا دھلا کر کچھ کھلا کر چارپائی پہ سلا دیتی ہے، بس یہی دعا کرتی کہ یا اللہ اس وقت تک میری موت نہ ہو جب تک میں اپنے بیٹے کو نہ دیکھ لوں۔ یہ نوجوان بھاگا آنگن گیا، قدم رکھا، ماں چارپائی پہ لیٹی ہے، ماں کہتی ہے، پوچھتی ہے کون ہے؟ بیٹا روتے ہوئے کہتا ہے کہ اماں تیرا گنہگار بیٹا 14 سال کے بعد آیا۔ او ماں تو ماں ہوتی ہے، ماں کہتی ہے کہ میرا بیٹا میں تو اٹھ کے بیٹھ بھی نہیں سکتی کہ تجھے گلے سے لگاؤں، بیٹا میرے بدن میں طاقت نہیں ہے۔ میں دعا کرتی تھی اللہ سے کہ یا اللہ اس وقت تک ہم کو موت مت دینا جب تک میں اپنے بیٹے کو اپنی نظروں سے نہ دیکھ لوں، لیکن بیٹا میری نظروں میں روشنی نہیں ہے، میں اندھی ہو چکی ہوں، ذرا میرے قریب آ جا، سینے سے لگ لے تاکہ میرے کلیجے کو ٹھنڈک مل جائے۔ یہ ہوتی ہے ماں، چلچلاتی دھوپ میں مکے کے کھیت میں دیکھو کھٹ رہا ہے، یہ ہوتا ہے باپ پسینہ بہا رہا ہے، کس کے لیے؟ اپنے لیے نہیں۔ روٹا مارکیٹ میں 1 گھنٹہ کام کرے گا، اس کا 2 ٹائم کا کھانا ہو جائے گا، کس کے لیے پسینہ بہا رہا ہے؟ میرے گھر میں میرا چھوٹا بچہ ہے، اس کے لیے کھٹ رہا۔ اس باپ کے احسان کو نہ بھولو، اس ماں کو نہ بھولو جو 9 مہینہ تمہیں پیٹ میں رکھی، اس ماں کو نہ بھولو جس نے 2 سال تک اپنا خون پلائی ہے، وہ ماں جس کے قدموں کے نیچے جنت ہے، وہ باپ جو جنت کا دروازہ ہے۔ ہاں بیوی کا حق جہاں ہے بیوی کا حق ادا کرو، لیکن ماں باپ کا حق جہاں ہے الحمدللہ وہاں ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو۔ دیکھو اللہ کہتا ہے قرآن میں وَقَضَىٰ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا۔ میرا اللہ کہتا ہے میرے ساتھ کسی کو شریک نہ بنانا۔ اس کے بعد کیا کرنا ہے؟ نماز نہیں، اللہ نے حکم دیا، اب کیا کرنا ہے؟ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے پوچھا یا رسول اللہ سب سے افضل عمل کون سا ہے؟ آپ نے فرمایا اور قربان جاؤ، سب سے خوبصورت عمل، سب سے افضل عمل یہ ہے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ بنانا۔ دوسرا عمل اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، ان کی خدمت کرنا، ان کی دعائیں لینا۔ اللہ تیرا دنیا ہی کے اندر میں جنت میں گھر بنا دے گا۔